अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम। जी भाई, आज पंजाबी के मौजू के ऊपर आपसे बात करनी है। आप चाह रहे थे इसको मज़ीद वजाहत के साथ बयान करना, तो उसमें कुछ दोस्तों के सवाल हैं, पहले उनका जवाब दे लीजिए और फिर जैसे जैसे। मैंने इसलिए भी कहा था कि पिछली दफ़े हमारा मौजू बिल्कुल मुख्तलिफ था और उसमें अचानक वो सवाल आया और उसका वो जो जवाब मेरे पास था मैंने उसका वो जवाब दिया। तो उससे हो सकता है कि कुछ दोस्त जो है उसको उस कॉन्टेक्स्ट में समझे ही नहीं या मैं नहीं समझा पाया। बिल्कुल, इस वजह से मैंने कहा था कि भाई बिल्कुल दोस्तों में दूसरा ये चूँकि एक हल्का अलग हल्का है, वो एक सेक्टेरियन हल्का बन जाता है, ये एक कौम परस्ताना सा हल्का है, नेशनलिस्ट टाइप। और आपको पता है कि पंजाब में तो पंजाबी नेशनलिज्म जो है वो बुनियादी तौर पे एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो अगर अभी आके थोड़ा सा एक इस तरह का शौक कह लें कि वो लोगों को आना शुरू हुआ है कि नहीं यार ये होना चाहिए, तो अब वो कुछ दोस्त हैं जो इसके लिए बहुत एक्टिव हैं, बड़ा दिल लगा के काम भी करते हैं, तो उनको इससे मतलब इससे शिद्दत इसमें पहले वाले से कुछ ज़्यादा बन गई है। तो वो एक हमारे दोस्त हैं अहमद रज़ा पंजाबी, एक इन्होंने जब बीकन हाउस का इशू आया था तब भी इन्होंने एक बड़ा अच्छा प्रोटेस्ट जो है वो बड़ा ऑर्गेनाइज किया था। तो अभी भी उनका ये सवाल है आपसे कि वो ये कहते हैं कि वैसे तो ऐसे मौज़ूआत पर राय लेना या वो दुरुस्त नहीं है, पर अगर क्योंकि वो उनका ये ख्याल है कि आप एक राय कायम कर चुके हुए हैं, तो कायम की हुई राय के ऊपर फिर दोबारा क्या पूछना, ये उनका मकसद है कहने का। अगर आप दोबारा उनसे इस मौजू पर बात करना ही चाहते हैं तो ये पूछ लें कि किस आइनी, साइंसी और तालीमी नज़रिए के तहत ये पंजाब से उसकी ज़बान छीनने का हक़ रखते हैं और अपनी खुद साख्ता सोच से हटकर महज़ब दुनिया से ऐसी कुछ मिसालें भी दे दें। कौन सा पंजाब, कहाँ सी बातें, ये हमारे दोस्त जो है वो ख्याली दुनिया में रहते हैं। थोड़ा सा लाउड बोलेंगे आप, इसके करीब आ किया कि भाई कौन सा पंजाब, कौन सी जो है वो मादरी ज़ुबान, ये हमारे दोस्त किस दुनिया में रहते हैं। बुनियादी तौर पे हम रेनेसांस के कम्युनिकेशन फेलियर का, ट्रॉमा का विक्टिम हैं और उसमें सिर्फ पंजाब नहीं है। मैंने पंजाब इसलिए कहा कि मैं हर किस्म के तासुब को, वो सिंधी दोस्तों का हो या पंजाबियों का हो, ताकि पाकिस्तानियों का हो, साउथ एशियंस का हो, तो एक कैसे समझता हूँ। मेरे ख्याल में तो ये सिरे से इर्रेलेवेंट मुबाहस हैं। कभी पंजाब जो है उसकी कोई सरहदें होती थी, कभी कोई होती थी। जो अहम बात है ना, जिस वजह से मैं जो बात कहना चाह रहा था और जो शायद मैं अपनी बात पहुंचा नहीं पाया, शायद अब भी नहीं पहुंचा पाऊँ, वो ये है कि मैं उर्दू के पंजाबी के मुकाबले में उर्दू की या उर्दू के मुकाबले में किसी दूसरी ज़बान की हमायत या मुखालफत तो कर ही नहीं रहा। मैं तो ये कह रहा हूँ कि दुनिया में दो मैथडोलॉजीज़ ऑफ नॉलेज, एपिस्टेमोलॉजीज़ दो हैं, एपिस्टेमोलॉजीज़ हैं, ठीक है। एक वो है जो इल्म को और जामिल समझती थी, वो रेनेसांस के साथ हार गई। उसमें सिर्फ जो है वो क्रिश्चियन थियोलॉजी ही नहीं हारी, उसमें मुस्लिम भी हारा है, उसमें पूरा ओरिएंट हारा है, उसमें चीन हारा है, उसमें इंडिया हारा है, ठीक है। इंसानी शऊर जो है वो एक नए दर्जे में गया है जहाँ उसने इल्म की बुनियाद एविडेंस पे रखी, एम्पिरिसिज्म पे रखी है, ठीक है। मादरी ज़बानों में जो लोग तालीम हासिल करते हैं, जिनको ये भाई जो है वो महज़ब कहना चाहते हैं, उनको वो तकलीफ़ नहीं है जो पाकिस्तानियों को है। हम तो आज की दुनिया के इल्म को रेजिस्ट करने पे, हम तो मॉडर्निटी की रेजिस्टेंस पे तुले हुए हैं और हमारा ये ख्याल है कि जो कुछ हमारे पास है इन टर्म्स ऑफ लैंग्वेज, कल्चर, हालांकि ये सब चीज़ें ट्रांजिशनल है, ये सब चीज़ें जो है ये मुसलसल तब्दील हो रही होती हैं। सकाफत भी, ज़ुबान भी, अक़दार भी, हर चीज़ जो है ना वो तब्दील हो रही होती है। माफ़ कीजिएगा, इनके पास आज की दुनिया में एंगेज करने के लिए सफिशिएंट कैपिटल नहीं है। दे डू नॉट हैव सफिशिएंट इंटेलेक्चुअल capital
to engage with today's world. یہ اس میں بیٹھے ہوئے کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ ہم سے کوئی آگے لے جائے. بھائی تم اگر سودے پہ چھاپے پہ وہ چیز رکھ کے بیٹھے ہو جس کو کوئی خریدنا ہی نہیں چاہتا دنیا میں, کوئی کیوں خریدے گا؟ یہ خود بتائیں گے انہوں نے اپنے بچوں کو کس اسکول میں تعلیم دلائی ہے, یہ خود بتائیں گے انہوں نے خود کس اس سے تعلیم حاصل کی ہے. اردو میں نے سندھیوں کو قریب سے تجربہ کر کے دیکھا ہے, 30 ایئر مجھے ہو گئے ہیں. میں نے سندھی دوستوں کا انٹلیکچوئل کاربر میں ان کا دل نہیں دکھانا چاہتا کسی سندھی کا. ظاہر ہے کہ وہ ہمارے ہم وطن ہیں اور ہم ان سے محبت کرتے ہیں, ہم تو چاہتے ہیں کہ ان کا بہتر ہو, لیکن بیکاز آف دس لنگوسٹک مائیوپک اپروچ, یہ جو ٹنل ویژن ہے اس وجہ سے نہ ان کو اردو آتی ہے نہ ان کو انگریزی آتی ہے. وہ بٹائی کا کلام گایا کریں اور زور زور سے بجایا کریں, بالکل اسی طرح سے جیسے یہ پنجابی جو ہے نا یہ اپنے وہ چگے وغیرہ باندھ لیا کریں وہ دھوتیاں, اور سڑک پہ آ کے بلے شاہ اونچی آواز میں گایا کریں. اس سے نہ ان کو نہ یہ کوئی ایسی چیز مینوفیکچر کر سکتے ہیں, نہ یہ نالج جنریٹ کر سکتے ہیں, نہ یہ نالج اسیمولیٹ کر سکتے ہیں. یہ پتہ نہیں کس دنیا کے خواب میں بیٹھے کہ ہم ٹرانسلیٹ کر لیں گے. ٹرانسلیٹ آپ اس وقت نہیں کر سکتے جب سپیڈ وہ ہو کہ آپ کو جو اس میں حصے دار بننا ہے. مسئلہ نالج ٹیکنالوجی کی ٹرانسفر کا نہیں ہے, نالج اور ٹیکنالوجی کی جنریشن کا ہے. اور جو میں نے کہا تھا نا کہ شاعری کی بنیاد پہ قومی جو ترقی کر, تو میں اس لیے کہہ رہا تھا کہ بھائی علم کے تو ہزار درجے ہیں, اس میں کوئی میں نے فلسفے کی یا ادب کی یا تاریخ کی تعلیم کو بے بنیاد یا بیکار تو نہیں کہہ دیا. لیکن آپ اگر یہ سمجھیں کہ اس بنیاد پہ آپ ایک نارسسزم لے کے ایک نرگسیت لے کے چلنا چاہتے ہیں تو صاحب پھر آپ کو کون پوچھتا ہے. لیکن اردو کے لیے آپ کیا کہتے ہیں اس میں؟ اردو ایگزیکٹلی اسی طرح ڈومڈ ہے جیسے پنجابی ڈومڈ ہے. اردو کے پاس اردو چونکہ 1852-53 میں جو ہے وہ یہاں پہ نافذ کر دی گئی, تو اردو کی اچھی کتابیں جو تھوڑا بہت ذہن کھول سکے ان میں بھی انگریزی کی نقب لگی ہے, اس میں بھی انگریزی زبانوں کی آدھی الماری میں آ جاتی ہے. مصنوعی طور پہ نہ کوئی کلچر بچایا جا سکتا ہے نہ کوئی زبان بچائی جا سکتی ہے. زبان وہ بچے گی جو لوگوں کو روزگار دے گی, جو لوگوں کو کنٹمپریری نالج تک ایکسیس دے گی. یہ لگے نا اپنا چنگیریں لٹکائے رکھیں دیواروں پہ اور بیٹھ کے جو ہے وہ اپنا وہ کلام پڑھا کرے. اردو ایگزیکٹلی اردو اسی طرح ڈومڈ ہے, فارسی ڈومڈ ہے, عربک ڈومڈ ہے. مجموعی طور پہ آپ کا پورا ڈومڈ ہے اس پہ, وہ انگلش فوکسڈ تھا. انگلش نہیں صرف بھائی, انگلش کے علاوہ کوئی ایسی زبان لے لو جس میں آج کا کنٹمپریری بڑی 3 زبانیں 4 کر لیں نا, اس میں چین والے جا رہے ہیں نا, یہ چین والوں کی مثال ہمیں دیا کرتے تھے نا. اب آپ دیکھیں کہ چین والے کس تعداد میں انگریزی سیکھ رہے ہیں, اس لیے کہ ان کو وہ اس میں محدود ویکیوم میں جی ہی نہیں سکتے, وہ کمپیٹیبل ہی نہیں ہو سکتے, وہ کمپیٹیٹیو ہی نہیں ہو سکتے. خود ان کے بھائی یہ خود نہیں ہو سکتے. خود ان کا کوئی ایک جملہ جو ہے وہ ایک پنجابی یا اردو میں مکمل نہیں ہوتا, کوئی دوسری ٹرم بھی تو وہی دے گا نا جو پروڈیوس کر رہا ہے. صحیح. ایک بڑا انٹرسٹنگ سوال جو ان میں سے 2-3 سوالوں میں مجھے لگا, یہ شہباز ارائیں صاحب ہیں, ہمارے دوست ہیں جی. یہ انہوں نے کہا کہ جی وجاز صاحب سے پوچھیں کہ کیا گنگا جمنا کی زبان, آپ اس کا ویسے جواب دے چکے ہیں, جمنا کی زبان کو وادی سندھ کی زبان والے خطے میں نافذ کرنا لسانی تعصب نہیں ہے؟ کوئی زبان کہیں کے نافذ کرنے سے نہیں ہوتی, وہ بذات خود جو ہے وہ تاریخی طور پہ لوگوں نے اپنائی, چونکہ جو چھاپا مار جو پہنچا کرتے تھے نا انہی کے ساتھ لے کے وہ وہاں تک پہنچتے تھے, وہاں بیٹھ جاتے تھے, اور وہ دربار کی زبان تھی. ٹھیک ہے, میں نے تو عرض کیا کہ مجھے آپ یہ پنجابی اور اردو کا تعصب ہی نہیں ہے. میں تو اردو کو, عربی کو, فارسی کو, اورینٹ کی وہ تمام زبانیں جو پوسٹ رینیسانس کاز اینڈ افیکٹ کے اپسٹمالوجی کو مانتے ہی نہیں ہیں, یا جو لوگ ریاست کو نہیں مانتے, جو لوگ ابھی تک یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے جو ہمسایہ ملک کا وزیر اعظم ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ گنیش جی کی پرافٹ سرجری ہوئی تھی. اب چونکہ وہ ہندو ہے اور ہمسایہ ملک کا وزیر ہے, اس کا ہم مذاق اڑا سکتے ہیں. ایسے 75 نمونے پاکستان میں پھرتے ہیں, ان میں سے کچھ اسی طرح کے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ پنجابی زبان میں یہ تعلیم جو ہے وہ دے سکتے ہیں. اور تعلیم بھی وہ معیار کیا ہے تعلیم کا
کہ جو ہمارا 15 سال کا بچہ یا بچی ہے وہ اپنی عہد کے 15 سال کے بچے یا بچی دنیا میں کہیں اور کا مقابلہ کر سکے، اس میں نہیں کر پائے گا. کر سکتا تو زاگم صاحب اپنے بچوں کو جو ہے وہ پنجابی پڑھاتے. نظم صاحب نے بھی جو ہے وہ انگریزی پڑھ کے جو ہے نا یہ فارمولے سیکھے، کہ عزیز صاحب بھی وہ پڑھ کے ہی یہاں تک آئے تھے. یہ نرگسیت ہے کہ کسی مصنوعی طور پر زبانیں نہ قائم رکھی جا سکتی ہیں، نہ بجائی جا سکتی ہیں، نہ ثقافتیں یہ مسلسل تبدیل ہو رہی ہوتی ہیں. نہیں، ایک آرگومنٹ یہ بھی ہے کہ چونکہ پنجابی کے ساتھ تو ایک کلونیل ٹائم کا تعصب بھی رہا ہے اور اس کو دبایا بھی گیا ہے. مطلب یہ کوئی آج کل کی یا 70 سال کی بات نہیں ہے. 47 سے پہلے بھی پنجابی کو دبایا گیا زبان کے طور پہ، اور اردو کو ایک خاص طرح کی اہمیت درباروں میں بھی رہی اور پھر انگریز کے دفتر میں بھی رہی، کہ وہاں بھی ایک طرح سے جو بیوروکریسی تھی، آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں مجھ سے کہ اس وقت کی بیوروکریسی زیادہ تر اردو سپیکنگ تھی. رنجیت سنگھ کے دربار میں تو فارسی تھی نا جی، کورٹ کی زبان. ٹھیک ہے، 1852 میں جب یہاں زبان کے نافذ کرنے کا وقت آیا تو تین علاقے تھے پنجاب کے جنہوں نے کہا کہ ہم فارسی کو ترجیح دیں گے، اور وہ 3 علاقے کون سے تھے؟ ملتان، لیا اور پشاور. ٹھیک ہے، باقیوں نے جو ہے وہ اردو کہا، اس لیے کہ ایک تو جو یہاں کا مسلمان ہے وہ رنجیت سنگھ کے عہد کی وجہ سے سکھوں سے تعصب رکھتا تھا. پنجابی زبان کو انگریزوں نے نہیں دبایا، سکھوں کے ساتھ تعصب میں یہاں کے مسلمانوں نے جو ہے وہ دبایا. اسی لیے آپ نوٹ کیجئے کہ جہاں تک رسم الخط کا تعلق ہے، یہاں تک جو ہے وہ اس میں جنریشن آف ماڈرن لٹریچر خاص طور سے تو گرمکھی والے تو بڑے زبردست ہیں، ٹھیک ٹھاک ہیں، لیکن معاف کیجیے گا گرمکھی والے اتنے ہی ٹھیک ٹھاک ہیں جتنے ہندی والے ٹھیک ٹھاک ہیں، اور ہندی والے بھی تو انگریزی میں جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ وہ کسی کے یہ کوئی چھوٹا بچہ نہیں ہے جسے ماں جو ہے نا وہ اپنے آنچل میں باندھ لے اور ساتھ ساتھ مردہ بلی کو گھسیٹے پھرے. زبان ایسی مردہ بچہ نہیں ہے. میرا جو کہنے کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ 200-250 سال کی جتنا بھی ٹائم بنتا ہے انگریز کا، اور اس سے پہلے بھی یقیناً ایک شارٹ سا ٹائم ہے رنجیت سنگھ کا. اگر اس کو ٹوٹل ٹائم پیریڈ کو دیکھیں تو 900 سال تقریباً بنتے ہیں، جو یہاں پہ ایک طرح سے بیرونی حکومتیں رہیں. جی، تو اس کے باوجود بھی پنجابی نے اپنے آپ کو زندہ تو رکھا ہوا ہے. تو بولی ہے، اردو بھی تو بولی ہی ہے، اور اردو کتنی پرانی زبان ہے. ولی تقریر کتنے سال پرانا ہے؟ ابھی آپ نے 900 برس کہہ دیا نا، تو ولی تقریر جو ہے وہ تو 900 برس پرانا نہیں ہے. کشف المحجوب تو جو ہے وہ سبحان حجویری نے جو ہے وہ اردو میں نہیں لکھی تھی. تو وہ آگے اکٹھے ہوتے تھے جنگجو کرائے گئے، وہ جو زبان آپس میں بولتے تھے وہی بھاشا تھی. اسی میں جو اس میں اتنی ہی تعصب تھا جو قلعے کے اندر کی زبان کا اور بازار کی زبان کا اور کھڑی زبان کا اور پوربی زبان کا اتنا ہی تعصب تھا. یہ تو جن لوگوں نے مذہبی تشخص دیا زبان کو، یہ وہ جانے اور وہ بھگتے جنہوں نے یہ کہا کہ یہ شاہ مکھی ہے، یہ جو فارسی اور عربی کا رسم الخط ہے یہ مسلم اسکرپٹ ہے. تو ٹھیک ہے، پھر مسلم تو یو پی والوں نے جو زیادہ تر علماء جو تھے ان کا تعلق یو پی سے تھا، تو مذہب ایک طرح سے جو جدید شکل آئی صوفیہ کے علاوہ وہ یو پی کے علماء سے ہی آئی جو کسی بھی مکتب فکر کے ہوں. تو ان لوگوں نے بھی کیوں آئی میرے ان کے بھی ریکارڈ پہ ہیں کہ انہوں نے بھی پنجابی کو کہا، مودودی صاحب نے کہا، پنجابی کے بارے میں جو ان کی رائے تھی. بھائی مارک آدمی مودودی صاحب کی تو سیاست بھی پٹ گئی اور مذہب بھی پٹ گیا، زبان کیا بڑھتی. معاف کیجیے گا، علماء بھی تو وہیں بیٹھتے تھے نا جہاں فوج ہوتی تھی، جہاں دربار ہوتا تھا. تو اس میں یو پی اور سی پی کے رہنے والوں کا کوئی بیچاروں کا قصور نہیں ہے. دربار پاور، اٹ از ناٹ وداؤٹ ریزن کہ جو ہے نا وہ
اب فلانا اب میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا تو پھر وہ اب پتہ چلے کہ پہلے وہ زبان والے جھگڑے پہ آ گئے تھے، اب وہ کہیں گے جی ہماری تصور کو برا بھلا کہہ دیا، وہ فلانا بھی دلی میں ہے، فلانا اجمیر میں ہے، فلانا سیون شریف میں ہے، فلانا سب طاقت کے مراکز کے قریب تھے، اس لیے کہ یہ طاقت کے گریڈ کا حصہ تھے۔ اردو تو خود ہندوستان میں یتیموں والی زبان ہوئی ہے، نہ اس میں جو ہے وہ بہترین جو ہے وہ ذہن آ رہے ہیں نہ آنے ہیں، صرف رابطے کی بولی جو ہے وہ بچ نہیں سکے گی۔ اس کو تو بہت بڑا ایڈوانٹیج مل گیا ہے ہندی فلم کا، اس وجہ سے جو ہے وہ خاص طرح کی زبان جو ہے وہ کچھ لگتا ہے جیسے سروائیو کر رہی ہے، بٹ دیٹ از ناٹ گوئنگ ٹو بی دی ایکسپریشن۔ وہ جو ابھی لیٹسٹ انڈین مووی ہٹ ہوئی ہے جو ہالی ووڈ میں جا کے ہٹ ہوئی ہے، وہ میرے خیال میں ہندی میں نہیں ہے، اوریجنلی وہ تامل میں ہے، باہوبلی۔ اس نے وہاں پہ جو باکس آفس کے ریکارڈ بریک کیے ہیں۔ اچھا، میں یو این کا چارٹر بھی دیکھ رہا تھا تو اس میں بھی جتنا میں نے اس کو کافی کھنگالا ہے اس موضوع کو بھی، دنیا اس کے اوپر کیا رائے رکھتی ہے، اس میں بھی یہی لکھا ہوا بات کو ملا، اور اس سے ملتی جلتی سینکڑوں اور وہاں پہ جملے موجود ہیں۔ وہ ایک جملہ میں نوٹ کیا تھا اس میں سے، دا رائٹ ٹو ریسیو ایجوکیشن ونس مدر ٹنگ اور نیٹو لینگویج is recognized in several international instruments. That's fine. Yes, I agree. It is there. It is right. You cannot impose it. You cannot impose it on my children. You cannot impose it on me. میں نے تو کہا ہے کہ صاحب جاؤ پڑھو پنجابی میں، پھر دوسروں سے آگے گرا نہ کرنا نا۔ پھر سندھی ہر برس جو ہے سی ایس ایس کے امتحان میں گھٹتے ان کی جتنی پرسنٹیج رکھی تھی اس سے بھی نیچے آ گئے ہیں اللہ کے فضل سے۔ اچھا، یہ سندھیوں کی آپ سمجھتے ہیں کہ یہی ایک میرے خیال میں oh yes there is such narcissism, such myopic approach، اتنا ایروگنس لسانیات کا۔ دیکھیے یہ جو رونت ہوتی ہے نا زبان کی، یہ پنجابیوں کو تو فخر کرنا چاہیے تھا کہ پورے ہندوستان میں سب سے زیادہ ایڈیپٹیبل پنجابی ہیں۔ ہمیں وہ دو بندے بھیجتے ہیں، محمد حسین آزاد اور الطاف حسین حالی، اور ہم علامہ اقبال پروڈیوس کر دیتے ہیں جس کی زبان پہ انگلی نہیں رکھ سکتا، اردو والا پنجابی بول کے دکھائے بغیر ایکسنٹ کے۔ ایڈیپٹیبلٹی کی بات ہے، یہ ایک قوم کی اسٹرینتھ ہے۔ ہم نے اسے ویکنس بنانا چاہتے ہیں تو وہ اس کی وجہ کیا ہے؟ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پنجابی میں ایم اے کیا کریں، اس میں پی ایچ ڈی کیا کریں 2 مہینے میں، اور ہمیں جو ہے وہ نوکریاں مل جائیں۔ تو میرے بھائی وہ اور قصہ ہے، وہ آپ کو اس وقت یہاں پہ اس لیے نہیں ملیں گی کہ جو آنے والی نوکریاں ہیں وہ جس فیکٹری میں ہیں، اگر آپ کے پاس وہ اسکل نہیں ہے تو آپ کو جو کارپوریٹ سیکٹر کا سی ای او ہے وہ آپ کو نوکری نہیں دے گا، وہ آپ کو کمبو گجر آئی اور پتہ نہیں کیا کیا، میں تمام طرح کے جو ہے نا وہ غیر موسیقانہ لفظ بولنا نہیں چاہتا جو ان کی ذاتیں باتیں ہیں، اس بنیاد پہ نہیں نوکری دے گا، جس کو آتا ہوگا اس کو دے گا۔ تو جتنے بیکار کام ہے یہ اس میں وقت ضائع کرنا چاہتے ہیں، یہ بلکہ قوم کو پیچھے گھسیٹنا چاہتے ہیں۔ وہ جو قوم جو ہے اردو کی طرف گئی تھی، اب اسے اردو سے آگے کی طرف جانا ہے، اسے تو فرانسیسی سیکھنی چاہیے، اسے اسپینش سیکھنی چاہیے، اسے وہ زبانیں سیکھنی چاہیے۔ میں آپ کو اس کی ایک مثال چھوٹی سی پیش کرتا ہوں، آپ جانتے ہیں بہت اچھی طرح سے مجھ سے بہتر، آپ کمپیوٹر فرینڈلی ہیں۔ ویکیپیڈیا ایک نئی طرح کا انسائکلوپیڈیا ہے جس میں آپ کو پتہ ہے کہ ایڈیٹنگ کی چیزیں کافی یوز ہے، انفیکٹ اٹ از کنٹینیوس آن گوئنگ پارٹیسپیٹری ڈیٹا بینک آف نالج، رائٹ؟ تو آپ اس کا جب آپ اس کو شروع کرتے ہیں نا تو اس پہ ذرا مضامین کی جو اس میں آرٹیکلس ہیں ان کی تعداد ذرا انگریزی کی دیکھ لیجیے گا، جرمن کی دیکھ لیجیے گا، جرمن لینگویج، ان کا تو کوئی جھگڑا نہیں ہے نا اپسٹمالوجی کا، وہ تو ماڈرن سائنٹیفک میتھڈ پہ ہے نا، ان کو تو خدا نہ خواستہ جو ہے وہ اس بات کا جھگڑا نہیں ہے نا کہ ہم 1200 سال بعد بھی زندہ ہو جائیں گے۔ ہم نے فلانے بندے کو قبر سے نکالا تو اس کا لوگ نکل رہا تھا، یہ ابھی تو ان کو چاند بھی سمجھ آ رہا ہے۔ تو یہ ہے ریزسٹنس ماڈرنٹی کی، کیونکہ یہ لوگ اس دنیا میں رہنا چاہتے ہیں اور فائد آج کی دنیا کے لینا چاہتے ہیں۔ دے وانٹ ٹو پریزرو دیئر اولڈ ویلیوز اینڈ دیئر آرٹیکلز آف فیتھ تھرو ماڈرن میز، مانگتے ایٹم بم ہے اور غلبہ اسلام کا چاہتے ہیں۔ نہیں چل سکتا، نہیں ہو سکتا۔
यही लैंग्वेज का मसला है, यही लैंग्वेज का मसला है। पंजाबी इज माई लैंग्वेज, आई राइट इन दैट लैंग्वेज। मैं उस ज़ुबान को पसंद करता हूँ, उसमें ज़ुबान में सांस लेता हूँ। पंजाबी बोलते हुए मुझे सोचने की ज़रूरत पेश नहीं आती, ठीक है, वो मेरी ज़ुबान है। लेकिन अगर कोई इसके बारे पे सियासत करना चाहता है तो वो नहीं, तो आप नहीं समझते कि फिर इससे पहले कि हम पंजाबी को रद्द करें तो फिर इसी बुनियाद पे जो ऑलरेडी एक मौजूद है चीज़ जो जिसकी बुनियाद यही बनती है उर्दू की, तो फिर पहले हम उसको रद्द करें, पहले उसकी इसको निकाल के तो आप अंग्रेजी की तरफ आए। आपसे अर्ज किए देता हूँ मेरे भाई, इस वक्त तक उर्दू की एक भी मुस्लिम ग्रामर नहीं है, उर्दू की एक भी मुस्लिम लुगत नहीं है। उर्दू सारी की सारी फोर्ट विलियम कॉलेज से निकली है, जिसे ये बड़ी को ऊंची को बड़ी को मुअल्ला किस्म की चीज़ समझते हैं। उर्दू का ये हाल है, तो पंजाबियों का तो ये हाल है कि भाई हीर बादशाह का जो है वो के बाप ने 1928 में मरतब की थी, ठीक है, ठीक है। वैसे अल्लाह का फजल है, वो थड़े की ज़ुबान बोलना चाहता है वो तो वैसे भी ये बोल लेते हैं, बोला करें, खुशी से बोला करें, लेकिन ये कि दिस इज नॉट गोना गेट देम एनीवेयर। अच्छा, एक चीज़ और जो बड़ी वाज़ेह किस्म का एक हवाला है, रेफरेंस है, वो फील करवाता है अपने आप को कि हिंदुस्तानी पंजाब में जब पंजाबी फिल्म बनती है जी, स्पेशली आज के दौर में, तो वो जो पंजाबी हमारे मगरबी पंजाब में जो पंजाबी फिल्म बनती है जी, उससे वो मतलब लिटरेचर के लिहाज से या ज़ुबान की रिचनेस के लिहाज से कहीं सुपीरियर होती है। आप जाफर मारते हैं। तो ये क्या ये समझने में हक बजानब नहीं होंगे हम कि चूँकि वहाँ पे ब्लॉकेज नहीं आया तो ज़ुबान ने तसलसल के साथ एक वहाँ तो हिंदी फिल्म भी बन रही, क्या आपके यहाँ उर्दू फिल्म महले तय की बन रही भाई? भाई अमार, जो हिंदुस्तान में हिंदी फिल्म बन रही है, क्या हम उर्दू में उससे सुपीरियर फिल्म बना रहे हैं? नहीं बना रहे ना। देखिए, फिल्म बननी है इस क्वेश्चन पे कि क्या सोसाइटी नहीं, लेकिन उर्दू की मार्केट अगर वही फैक्चुअल ग्राउंड्स पे हैं तो फिर हकायक तो 1980 में तो सारी मार्केट उर्दू की खत्म हो गई थी, ठीक है। वो शेरा जाता तो 8% की जुबान ही ना, तो मार्केट कितनी एक्सपैंड हो जाती हो गई। उर्दू फिल्म नहीं बन रही थी ना, पंजाबी फिल्म आ रही थी एक वक्त में 12 15 फिल्में, एक साल में हम 100 फिल्मों तक गए हैं। जो पाकिस्तान की हिस्ट्री में, फिल्म की हिस्ट्री में हम 100 अराउंड 103 102 99 98 यहाँ तक गए हुए हैं, ठीक है। जिस मुल्क में सियासत जिन्स और मजहब पे सवाल करने की इजाज़त ना हो वहाँ फिल्म नहीं बना करती, नहीं बनना थी। ये मसला लैंग्वेज का है ही नहीं, उसकी वो पूरी इंडस्ट्री है भाई। वहाँ 600 एक्स्ट्रा चाहिए होता है, वहाँ एडिटर चाहिए वो होता है। दुरुस्त बात है अपनी जगह, लेकिन मेरा ये कहना है कि वो जो स्क्रिप्ट है, खाली स्क्रिप्ट भी है, वो भी ज़्यादा रिच है। हमारी किसी भी पंजाबी फिल्म को उठाकर देख लें, पिछले 40 साल की फिल्मों में से आप तो खाली एक जो उन्होंने हीर वारिस शाह के ऊपर, मेरे सोने अमार, मुझे उसमें ये बताएं कि 40 साल की फिल्मों में से आप मुझे सिर्फ 40 स्क्रिप्ट दिखा दें तो मैं मान जाऊं। स्क्रिप्ट है ही नहीं, चड्डा पहनाता है और कहता है कि तेरा पट नजर आना चाहिए ऊपर चढ़ पहाड़ी के। दिस इज देयर फिल्म, दिस इज देयर कल्चर, दे डोंट नो एनीथिंग अबाउट दिस। मसला ये है कि वो तो भाई आज की दुनिया, उनकी नजर जो लोग आज तक फिल्म में और ब्रोथल में, जो लोग फिल्म में और कंजरपन में, तवाफियत में फर्क नहीं कर पाए, वो इतने महजब लोग हैं। वो मुकाबला करना चाहते हैं उस दुनिया का जिसमें फिल्म का फलसफा मौजूद है। नहीं, तो आपको नहीं लगता कि जिस चीज से आप मतलब हमारी एक मुश्तरका जद्दोजहद हमेशा से रही है, वो तस्वुर भी कहीं ना कहीं इसके साथ जुड़ा हुआ है। वो जो सिक्योरिटी स्टेट का रोना हम रोते रहते हैं हर वक्त। पंजाबी ज़ुबान जो है या सिंधी ज़ुबान या पश्तो ज़ुबान, ये जो है ये हमारी सिक्योरिटी स्टेट को फर्दर स्ट्रेंथन करेगी। वी नीड एंगेजमेंट विद द वर्ल्ड एट लार्ज। फंडो मौलवी वो ये चाहता है कि हमारे मुल्क के लोगों को बाहर की दुनिया से काट दिया जाए।
जिस दुनिया में, और जो बाहर की दुनिया है वो हमसे नफरत करे, वो जो हर रोज 3 बंदे 2 बंदे मारता है ना, कभी बर्मिंघम में, कभी मैनचेस्टर में, कभी मैड्रिड में, वो इसलिए नहीं मारता कि उनको वो खत्म कर लेगा। बसंत के लिए आप क्या कहेंगे फिर? आई वुड लव इट, व्हाई नॉट। मैं खुद नहीं उड़ाना जानता क्योंकि मुझे पतंग उड़ाना आती ही नहीं है, लेकिन बसंत में मुझे तो कोई हर्ज नहीं फील। और वैसाखी मेले के लिए क्या? मुझे उसमें कोई हर्ज महसूस नहीं होता। वो एक सीजनल फेस्टिवल है, जब फसल कटती है। हमारे पंजाब के त्योहार हैं। और यार आपके पंजाब के साथ दुश्मनी तो नहीं, आप अपना जो पंजाब बार बार कहते हैं तो मुझे ऐसे लगता है जैसे वो स्पेन वाले बास का जिक्र करते हैं, और कहते हैं यार किस होटल में रखा हुआ है, वो जितना है उसको कोई बुरा नहीं कह रहा, ये हमारा ही है ये पंजाब। लेकिन अगर कोई उसको सुपीरियरिटी की बुनियाद बनाना चाहता है तो वो नहीं जब बनना कबूल। अभी एक नोकदर मेला है, नोकदर पता नहीं मैं ठीक से प्रोनाउंस कर रहा हूँ कि नहीं, हिंदुस्तान में, वहाँ पे बड़े बड़े फनकार पाकिस्तानी भी कुछ गए हैं। ये जो गुरदास मान है ये परमानेंट उनका वहाँ पे विजिटर है एक तरह से, जैसे वो जो गद्दी नशीन है उनका बेटा ही एक जैसे बना होता है जी। तो वहाँ पे लाखों का मजमा होता है। हैविंग सेड दैट, वहाँ वो लाखों का मजमा देख के जिसमें हिंदू मुस्लिम सिख हर तरह के लोग मौजूद होते हैं, उसको देखकर जब मैं इधर मुड़ के अपना पंजाब देखता हूँ तो मुझे यहाँ पे ऐसी कोई चीज नजर नहीं आती। वहाँ जो कुछ भी हो रहा है, पंजाबी सिंगिंग हो रही है, पंजाबी किस्से सुनाए जा रहे हैं, जुबान के साथ जुड़े हुए, सकाफत के साथ जुड़े हुए वो लोग जो हैं वो सिक्योरिटी स्टेट से बाहर निकल, वहाँ उन्होंने जुबान को अपने ख़ास रियासती तशख़्ख़ुस के साथ बांधा नहीं है, टो नहीं किया हुआ, टच नहीं किया हुआ, उसके साथ जंजीर से उसका पाँव नहीं बांधा हुआ। वहाँ तो भीम सिंह जोशी भी गाता है तो 60,000 बंदा सुनता है। वहाँ अभी किशोरी मोनकर मरी है तो आधा हिंदुस्तान मर गया। यहाँ वजाहत अतरे मरा, लोगों को ये नहीं पता वजाहत अतरे के गाने कौन से थे। यहाँ पे प्रॉब्लम जो है वो ये है कि यहाँ तो ये तो 8 दुश्मन मुल्क है। इसमें तो इस मुल्क में तो आप और मैं दोनों भाई चलते हैं यहाँ से ये अगले चौक तक, सब पंजाबी ही होंगे। मुश्किल है कि कोई पख्तून हो। इनमें से मुझे बंदा दिखा देना जो हंस रहा हो। 20 साल का बच्चा, 25 साल की लड़की, 40 साल का बंदा जो सिर्फ मुस्कुरा रहा हो, मुझे दिखा दीजिएगा। दुनिया में हंसी होती है, ये तो लोग हंसते भी नहीं है। नहीं तो ये सारा कुछ जो है ये हमें अरबी से मिला है, अरबों को फॉलो करने से मिला है, या पंजाबी को फॉलो करने से? पंजाबी को तो हमने छोड़ा, पंजाब के देखिए कल्चर। अरबों वाला किस्सा ये है कि हम तो साउथ एशिया का हिस्सा थे ना, हमने खुद को मिडल ईस्ट के साथ जोड़ा, उसमें कुछ खराबियाँ आई, हमने तो उसकी कभी हमायत नहीं की, ठीक है ना। अरब इम्पीरियलिज्म को हम तो इम्पीरियलिज्म ही समझते हैं, लेकिन माफ़ कीजिएगा सिर्फ अरब इम्पीरियलिज्म है क्यों, टर्किश भी तो इम्पीरियलिज्म है। क्या चीनी इम्पीरियलिज्म नहीं रहा? क्या यहाँ जो मुगल था वो इम्पीरियलिज्म नहीं था? अगर इम्पीरियलिज्म की मुखालफत करनी है तो फिर हम जो है वो उसको नरगसियत के साथ, नार्सिसिज्म के साथ तो नहीं कर सकते ना। फिर जितनी हम अमेरिकी इम्पीरियलिज्म की मुखालफत करेंगे उतनी ही हम जो है वो रूसी इम्पीरियलिज्म की भी मुखालफत करेंगे। मुझे नहीं पता कि आप इस गुफ्तगू से किस हद तक मुत्तफ़िक और मुतमईन होंगे। अपनी तरफ से मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि मैं इस गुफ्तगू से मजमूई तौर पर मुत्तफ़िक और मुतमईन हूँ, और इत्मीनान की वजह ये नहीं कि आप वजाहत मसूद साहब दीगर कौमी ज़ुबानों पर भी वही मौक़िफ़ रखते हैं जो पंजाबी पर रखते हैं, बल्कि ये कि आप किसी एक ज़ुबान को सिंगल आउट नहीं कर रहे, और आपके बयानिए की बुनियाद पंजाबी या किसी दूसरी ज़ुबान से किसी किस्म का तासुब नहीं, बल्कि ये आपकी तरक्की पसंद सोच का इजहार है कि आप साइंसी इल्म की हामिल ज़ुबानों की अहमियत को ज़्यादा शिद्दत से महसूस करते हैं, और साइंसी इल्म की हामिल ज़ुबानों की अहमियत पर कम अज़ कम मेरे नज़दीक कोई दो राय मुमकिन नहीं। ताहम उनकी या मेरी इस सोच से इख्तलाफ आप सबका बुनियादी हक है, मगर इस इख्तलाफ को दलाइल पर मबनी इख्तलाफ राय तक ही महदूद रहना चाहिए। जहाँ तक मादरी ज़ुबान में बुनियादी तालीम की बात है तो इसकी अहमियत कमो बेश तमाम बैनुल अक़वामी फ़ोरम्स पर तस्लीम शुदा है।
बिलाशुबा मादरी ज़ुबान में तालीम किसी भी कौमियत का बुनियादी हक है और माँ बोलियाँ जो बोली के तौर पर पहले ही मौजूद होती हैं, इनके बुनियादी सतह पर पढ़ने लिखने की तालीम देने से बच्चों पर यकीनन वो बोझ नहीं पड़ता जो किसी तीसरी ज़ुबान से पड़ता है। माँ बोलियों के अलावा सकाफ़ती विरसा और फोक विज़डम महफूज करने का कोई दूसरा तरीका मुमकिन नहीं। ये रियासत की ज़िम्मेदारी है कि जहाँ जिस ज़ुबान की अक्सरियत है वहाँ अंग्रेज़ी के साथ बुनियादी तालीम उसी ज़ुबान में देने का बंदोबस्त यकीनी बनाए।